यकीनन बिल्कुल ठीक ठाक मजे में और आपकी होस्ट अना भी आपके साथ है, मजे में है और फिट फाट है जनाब। आज की शाम बहुत सारे लोग जैसे के लिए प्रॉब्लम। आज सुबह 9 बजे से सीएनजी स्टेशन बंद है और कल सुबह यानी कल सुबह 9 बजे सीएनजी स्टेशन खुलेंगे, लेकिन ये एक दिन भी बहुत ज्यादा मायने रखता है सीरियसली जिन लोगों को इस प्रॉब्लम के साथ सफर। कोई बात नहीं, आज है हम लोग पेट्रोल पे चले जाते हैं। कुछ ऐसे कुछ लोग हैं जिनके रोजगार ही सिर्फ अब से लिंक करते, उनके लिए ज्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो पता नहीं बेटर हो जाएगा। आप लोग के साथ मजीद बातचीत करते रहेंगे, आप लोग हमारे साथ साथ रहेंगे, लेकिन टाइम हो चुका है ब्रेक का। ब्रेक के बाद करते हैं साथ इवनिंग लाउंज। अना भी आपके साथ है जनाब। एक बहुत ही अच्छा जबरदस्त सा मैं आज टॉपिक डिस्कस करने वाली हूँ, जो मतलब एक देखा जाता है कि हमारी इस सोसाइटी में ये चीज हमारे पास कुछ हो ना हो, ये चीज हमारे पास बहुत ज्यादा मौजूद है। ठीक है, तो इसको अगर कंट्रोल कर लिया जाए तो क्या बात है यार, फिर सारी चीजें जिनकी आपको जरूरत है, जो आपकी नीड है, वो खुद ब खुद पूरी होनी शुरू हो जाती हैं। तो आज जो मैं डिस्कस करने वाली हूँ टॉपिक आप लोगों से, उस पर आप लोग भी शामिल हो सकते हैं कॉल के जरिए। जी हाँ, नंबर आपके सामने स्क्रीन पर मौजूद होगा, आप कॉल कीजिए, हमसे बात कीजिए। और मैं आपको बता दूं कि आमिर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करके फिर मैं आपको टॉपिक बताती हूँ। ठीक है जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आमिर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। और अपने तमाम व्यूवर्स को भी अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता हूँ, और साथ साथ उम्मीद करता हूँ कि व्यूवर्स हमेशा की तरह अपने मसाइल का हल मालूम करेंगे कुरान करीम के आया मुबारक से, और अपना इसमें आज़म जानेंगे, और इंशाअल्लाह ताला प्रोग्राम को ना साहिबा खूबसूरती के साथ आगे लेके चलेंगे। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये मैं आपको एक और चीज बता दूं कि आमिर साहब से तो जो सवाल करने हैं आप वो भी बिल्कुल करें, इसमें आज़म भी पूछे, खात की ताबीर भी आप लोग पूछ सकते हैं, अपने मसाइल का हल भी पूछ सकते हैं। अब आगे जो हम बढ़ रहे हैं, जैसे कि आमिर साहब ने कहा, तो टॉपिक के साथ हम आगे बढ़ते हैं। और आज मैं बात कर रही हूँ गुस्से पे। गुस्सा क्यों आता है? ये नहीं, गुस्से को कंट्रोल करने के लिए हम क्या करते हैं। हर किसी की एक अपनी अपनी एक होती है ना, इंसान को देखिए आमिर साहब के गुस्सा कंट्रोल करना चाहिए, आता है बिल्कुल, ये तो जाहिर सी बात है कि आता है, बिल्कुल फितरी अमल है। लेकिन उसको कंट्रोल करना, जब ही तो हम स्ट्रॉन्ग कहलाएंगे, जब ही तो हम बहुत अच्छे इंसान कहलाएंगे। बेशक। तो अगर आपको गुस्सा आता है तो हाँ, इस पर मैं आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तरीक़ाकार बताता हूँ कि अगर आपको गुस्सा आए, अगर आप खड़े हुए हैं तो बैठ जाएं, बैठे हुए हैं तो लेट जाएं, ठीक है ये। और दूसरा तरीक़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूँ समझिए कि दुरूद शरीफ का पढ़ना, ये दुरूद शरीफ का पढ़ना जो है वो गुस्से को फौरी तौर पर कंट्रोल करता है, और इस तरह कंट्रोल करता है कि सिर्फ आपका गुस्सा ही नहीं कंट्रोल करेगा। अच्छा। बल्कि अगर सामने वाले को गुस्सा आ रहा है और आप दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें, अच्छा, तो वो कंट्रोल हो जाएगा। बाजार में अगर चंद लोगों के दरमियान झगड़ा हो रहा है, आप दूर खड़े में आप आवाज बुलंद दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करें, तो उनके ऊपर भी वो सारे के सारे जो है अल्लाह के फजल करम से कूल डाउन हो जाएंगे, और बिल्कुल गुस्से वाला मामला जो है वो खत्म हो जाएगा। क्या बात है, बिल्कुल। यानी ये इतना जबरदस्त है कि अगर अजीज व अकारीब में कोई लड़ाई हो रही है, रिश्तेदारों में कोई लड़ाई हो रही है, या घर वालों में आपस में कोई खुदा न खास्ता नाचाकी पैदा हो रही है और गुस्से में आए हुए सब, तो आप दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें, दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें। तो देखें, और ये कितना खूबसूरत तरीका बताया है गुस्से को कंट्रोल करने का। अच्छा, मैं बात इसलिए कर रही हूँ, टॉपिक हम इसलिए रखते हैं कि और बहुत सारे लोग जो और तरीके जो रखते हैं, जो और काम कर रहे होते हैं, तो शायद उन्हें अपनी गलती का एहसास हो जाए। मेरे साथ बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि अगर उन्हें गुस्सा आ रहा है, चीख चला कर यानी खूब शाउट करके ना अपने दिल की एक भड़ास निकाल लेते हैं कि उन्होंने अपना गुस्सा कम करना, और फिर जब उन्हें उसका एहसास होता है तो मतलब थोड़ा सा पछताते हैं। लेकिन क्या फायदा, आपने उस वक्त अपनी जुबान के कमालात दिखा दिए दूसरे को। और कहते हैं कि एक इंसान की पहचान भी जब होती है जब उसे गुस्से में देख लो, गुस्से के वक्त उसे पता चल जाएगा कि जी इन साहब की या इन साहिबा की शख्सियत कैसी है। इंसान को अगर पहचानना हो तो उसके भी 3 तरीके बताए गए हैं। नंबर 1, उसे गुस्से में देखें। नंबर 2, आप उसके साथ सफर करके देखें। अच्छा, सही। नंबर 3, आप उसके साथ बस कर देखें, रह कर देखें। ओके, ये तीन चीजें आपको बता देंगी कि जिस इंसान के बारे में आपने जो कुछ सोचा हुआ है, अब उसमें कितना चेंज आया और असल शख्सियत क्या है।
غصہ اور ساتھ رہ کر پتہ چل جائے گا. ظاہر ہے پھر تو انسان بالکل مطلب اپنے نارمل اسٹائل کے ساتھ جو اس کا لائف اسٹائل ہوگا اسی کے ساتھ وہ چل رہا ہوگا. تو یہ چیز اگر انسان کو جاننا چاہتے ہیں صحیح انداز میں تو اس کے ساتھ رہ کے دیکھیں, اس کے ساتھ سفر کر کے دیکھیں. جن لوگوں کے ساتھ رہنا پاسبل نہیں ہو تو ان کو غصے میں بھی دیکھ سکتے ہیں, غصے کی حالت میں بھی دیکھ سکتے ہیں. اب غصہ دلانا پڑے گا. نہیں دلانا نہیں پڑے گا, وہ دوسروں پر غصہ کس طرح کر رہا ہے, بالکل کہ وہ دوسروں سے بات کیسے کر رہے ہیں, ان کا کیا, اگر کسی نے کوئی غلط کام یا کچھ ایسی غلطی کسی سے ہو گئی ہے تو اس کے بعد ان کا رویہ کیا ہے بالکل دوسروں کے ساتھ. اور پھر پتہ چل جاتا ہے کہ مطلب بندے میں بالکل بھی اپنے غصے کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت نہیں ہے, لیکن اگر کنٹرول کر لیا تو پھر سمجھیں کہ آپ جس انسان کو جاننا چاہتے ہیں وہ بالکل پورا اترا ہے جو اس کا ہم امتحان میں کہہ لیں یا آپ جس لمٹ میں انہیں دیکھنا چاہتے ہیں. ایک بات بتا دوں ویورز کہ آپ دوسروں کی برائیاں یا دوسروں کی اچھائیاں ضرور کاؤنٹ کرتے ہیں. کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہے سوائے اللہ کی ذات کے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے, لیکن ہم انسانوں میں ہر کسی انسان میں کوئی نہ کوئی کمی ہے. ہمیں اگر کسی انسان کو اپنانا ہے تو اس کی تمام اچھائیوں اور برائیوں کے ساتھ ہی اپنانا ہوگا. بالکل. اور پھر وہ اچھا عامر صاحب وہ پھر ہمارے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ ہم کسی کی اگر کچھ بری عادتیں ہیں تو ان کو اچھائی بنا لیں, یا اگر ہماری کچھ بری چیزیں ہیں بری باتیں تو ہم ان سے سیکھیں گے. اور ہمارے نکاح کے 3 بول جو 3 مرتبہ قبول ہے کروایا جاتا ہے جی, آج اس کی تھوڑی سی میں آپ کو تشریح کر کے بتاؤں. بالکل بتائیے سر. نکاح میں پہلا قبول ہے, تم نے اس انسان کو تمام اچھائیوں اور برائیوں کے ساتھ قبول کیا. اچھائیوں اور برائیوں کے ساتھ قبول کیا, پہلا اوکے. نکاح کا دوسرا بول, جو بھی اس کا ذریعہ معاش ہے اور جو بھی اس کا کمائی جتنی بھی ارننگ کرتا ہے تم نے اس تمام ارننگ کے ساتھ اسے قبول کیا. صحیح, کہا قبول ہے. صحیح, چاہے وہ جتنا بھی کما زیادہ ہو یا کم ہو اس کے ساتھ ٹھیک ہے. اس کے بعد تم نے اس کے تمام جتنے بھی اس کے جاننے والے لوگ اور ملنے والے لوگ اور اس کے رشتہ دار اور اس کے والدین خاص طور پر اس کے گھر والے ان سب کے ساتھ اسے قبول کیا. کہا قبول ہے. تو پھر اس پہ یہ ہوتے ہیں 3 چیزیں, اور دیکھیں اس میں سب تینوں میں ساری باتیں آ گئی ہیں پوری زندگی کی. عامر صاحب ویسے نارملی یہ کیا بھی جاتا ہے کیا, ایسے اگر یہ الفاظ کہے بھی جاتے ہیں؟ نہیں کہے نہیں جاتے, لیکن ان کا مقصد قبول ہے کا مقصد یہ ہوتا ہے. لیکن بولنا بھی چاہیے تاکہ اس لڑکی کے مائنڈ میں یہ باتیں آئیں, کیونکہ اکثر لوگوں کو نہیں پتا ہوتا کہ نکاح نامے میں کیا چیزیں ہیں کیا نہیں ہے, تو وہ بتانا بھی چاہیے. اسی طرح لڑکی کے لیے پھر لڑکے سے کہا جاتا ہے کہ تم نے اس کو تمام اس کی اچھائیوں اور برائیوں کے ساتھ قبول کیا. کہا جی قبول ہے. تم نے اس کے تمام عادت و اطوار کے ساتھ اس کو قبول کیا. آمدنی والی چیز جو ہٹا کے عادت اور اطوار والی, اس کے بعد فیملی اور گھر اور یہ ساری چیزیں آگے. دیکھو لڑکے کتنا مطلب ہمارا جو مذہب ہے وہ اتنا پیارا ہے, اور اسلام میں کتنی پیاری سی باتیں کہ وہ جو نکاح کی بھی جو چیزیں وہ بھی اسی کے ساتھ ساتھ مینشن کی جا رہی ہیں کہ آپ جب قبول کر رہے ہیں تو آپ نے تمام چیزوں کا, پھر بعد میں شکایت کیوں آخر شکایت. عامر صاحب کالر کو بھی شامل کر دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا احسان شکر. آپ کے ہوتے ہوئے کسی کمی ہے یار؟ آپ لوگوں کی کمی ہے بھائی, میں تو انتظار کر رہی ہوتی ہوں آپ لوگوں کا. آپ لوگوں کی کمی ہے. بتائیے کیسا جا رہا ہے شو, کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ بس روز کی طرح ہمیشہ کی طرح خوبصورت پیارا. بس عامر صاحب سے ایک بات پوچھنی ہے, اتنے پیارے پیارے اتنے پپو کیسے ہوتے جا رہے ہیں؟ کلر, کون سی کریم, کون سا جل, کیا چیز سنبھال. عامر صاحب نے تو آج دیکھے نا کہ کلر بھی کتنا پیارا پہنا ہے, نیوی بلو, اسی لیے پپو لگ رہے ہیں. عامر صاحب آپ بتائیے کہ کھانا پہلے تو میں آپ کو السلام علیکم عرض کرتا ہوں. وعلیکم السلام. اس کے بعد میں اللہ آپ کی عمر دراز کرے, اس طرح ہمارے لیے دعائیں اور محبتیں اور پیار جو ہے وہ آپ بکھیرتے رہیں اور ہم سمیٹتے رہیں. بس جی آپ لوگوں کی دعائیں ہیں اور آپ لوگوں کا ساتھ ہے. جی جلدی سے بتا دیجئے, بریک کا ٹائم ہو رہا ہے, جلدی سے بتا دیجئے. غصے کو کنٹرول کرنا ہو تو کیا کرتی ہیں؟ بس بہادر آدمی وہی ہے جو غصے کو پی جائے, کنٹرول کر جائے. پھر بہادری تو یہی ہے نا جی. کر لیتی ہیں کنٹرول انشاءاللہ. اچھا, سب سے زیادہ آپ کا بہت
ओ लाइन ड्रॉप हो गई, so सॉरी, लेकिन गुस्से को कंट्रोल करती हैं, अच्छी बात है। इसके साथ ही टाइम भी हो चुका है ब्रेक का, और ब्रेक के बाद हम आपको दोबारा ज्वाइन करते हैं, आपसे दोबारा मिलते हैं, हमारे साथ साथ रहिएगा इवनिंग लाउंज में।